बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम मुजफ्फरगढ़ आए हैं हमारा भाई महार इरशाद सियाल साहब से ताज़ियत करने के लिए, आपका भाई की फौतगी पे, आपका ब्रदर इन लॉ की फौतगी पे, और हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला आपको, आपके पूरे ख़ानदान को वो हौसला दे, वो हिम्मत दे इस दुख को सहने के लिए। और आपका भाई तो फौत हो चुका है, लेकिन मैं भी आपका भाई हूँ, हम सब आपके भाई हैं, और इंशाअल्लाह ताला हमारा सफ़र साथ है हर मुश्किल वक्त में, हर दौर में। मुजफ्फरगढ़ के अवाम ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ दिया, और आपको मालूम है कि जो मुश्किल वक्त में आपके साथ देते हैं, फिर आप उनको ज़िंदगी भर याद करते हैं, और उनके एहसान जो है वो कभी नहीं भूल सकते। मुझे मालूम है कि यहाँ के अवाम ने कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के साथ दिया, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के साथ दिया, और जब भी मैं आपके पास आया हूँ तो आपने मुझे भी मायूस नहीं किया है। चाहे वो 2018 के इलेक्शन में हम आपके पास आए थे, और उस दौर में और उन हालात में पूरा रियासत के जोर के बावजूद मुजफ्फरगढ़ के अवाम ने हमें 3 नेशनल असम्बली के उम्मीदवार मुंतखब करवा के, जितवा के नेशनल असम्बली में भेजे थे। और उम्मीद है कि आने वाले इलेक्शन में मुजफ्फरगढ़ हमें 5 उम्मीदवार जितवा के इंशाअल्लाह ताला नेशनल असम्बली के मेंबर्स बनवाएंगे। हमारा रिश्ता वैसे माइक के बड़े मसले हैं जनूबी पंजाब में। हमारा रिश्ता तो कोई सिर्फ सियासी तो नहीं है, हम तो 3 नस्लों से साथ चलते आ रहे हैं, और इंशाअल्लाह ताला आगे भी चलते रहेंगे। हमने हर मुश्किल दौर का साथ मिलके मुकाबला किया, चाहे वो आमिर ज़िया का दौर हो, चाहे वो आमिर मुशर्रफ का दौर हो, चाहे वो सिलेक्टेड दौर हो, हर दफ़ा हमने मिलकर इन मसाइल का सामना किया है। और जब हमने इमरान की हुकूमत के ख़िलाफ़, सिलेक्टेड हुकूमत के ख़िलाफ़ तहरीक चलाई थे, तो उस वक्त भी मुजफ्फरगढ़ के अवाम ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ दिया, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लॉन्ग मार्च में साथ दिया, हमारे साथ इस्लामाबाद तक पहुंचे, और आपकी साथ की वजह से हम कामयाब हुए। और वो जो सब समझते थे कि नामुमकिन था, हमने नामुमकिन को मुमकिन बना दिया था, और उस नाजायज़, नाअहल, नालायक वज़ीर आज़म को जो आप पे मुसल्लत किया गया था, जो पाकिस्तान पे मुसल्लत किया गया था, जिसकी वजह से पाकिस्तान में ना सिर्फ मुआशी बहरान, जमहूरी आइनी बहरान, मगर ख़ारजा सतह पे ख़ारजा बहरान भी पैदा किया गया था। आज पाकिस्तान के मसाइल बहुत ज़्यादा हैं। मैं तो बाय रोड सफ़र करते आ रहा हूँ, और जगह जगह पाकिस्तान के शहरी से मिलता आ रहा हूँ, और शक्लें पे लिखा हुआ है, उनकी शक्लें पे लिखा हुआ है कि पाकिस्तान के अवाम परेशान है, पाकिस्तान के अवाम तकलीफ़ में है, मुसीबत में है, परेशानी है, कि महंगाई तो तारीख़ी सतह पे पहुँच चुका है, गुर्बत और बेरोज़गारी तारीख़ी सतह पे पहुँच चुका है। वो परेशान है कि बिजली का बिल पूरा कैसे होगा, वो परेशान है कि बच्चे को हम स्कूल कैसे भेजेंगे, फीस कैसे अदा करेंगे,
बुजुर्गों का इलाज कैसे करवाएंगे, खाने पीने के अशिया का जो बिल है वो पूरा कैसे करेंगे। मैं समझता हूँ कि इन तमाम मसाइल, ख़ास तौर पे जो मुआशी मसाइल हैं जिसकी वजह से पाकिस्तान के अवाम परेशान, पसमानदा तबकात परेशान, मजदूर किसान परेशान, सफ़ेद कोश तबका परेशान, छोटा ताजिर भी सारे परेशान, सब के सब परेशान तो हैं, मगर इस परेशानी का, इस मुआशी बुरान का हल क्या है? हल तो कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के मंशूर में मौजूद है। हल तो शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के मंशूर में मौजूद है। उन्होंने हमें क्या सिखाया? कायदे अवाम ने हमें ये सिखाया, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने हमें ये सिखाया कि आप जब अवाम के साथ देते हो, अवाम को मुआशी तौर पे मजबूत बना देते हो, तो पाकिस्तान के मीशत खड़ा हो सकता है। यही तो बुनियादी फ़र्क है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का सियासी फ़लसफ़ा नज़रिया में और तमाम बाकी सियासी जमातों के सोच में जो फ़र्क है कि वो अशराफिया को फ़ायदा पहुंचाते हैं, सरमायादार को फ़ायदा पहुंचाते हैं, बिजनेस बड़े बड़े टाइकून्स को फ़ायदा पहुंचा के समझते हैं कि यही तरीका है कि पाकिस्तान के आप मुआशी सूरत हाल को बेहतर कर सकते हैं। उनका नुक्ता नज़र ये है कि आप अमीर को मज़ीद अमीर बनाएंगे तो उनके पास ज़्यादा पैसा होगा, वो ज़्यादा लोगों को रोज़गार दिलवाएंगे। हमारा सोच ये है कि आप किसान को अमीर बनाएं, आप मजदूर को, मेहनत कश को उनका जेब में पैसा दिलवाएं। जब आप आम तबकात को, आम आदमी को मुआशी तौर पे मजबूत करते हैं तो पूरा का पूरा मईशत उठ के चलता है। यही तो वजह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सोच है कि इसके बजाय कि जो सब्सिडीज़ हम देते हैं, जो सपोर्ट हम देते हैं, बड़े बड़े सरमायाकारों को देने के बजाय, बड़े लोगों को देने के बजाय हम आम आदमी को ये सहूलत फराहम करें। चाहे वो टैक्स एमनेस्टी हो तो आपके लिए नहीं है, वो तो बड़े बड़े रियल एस्टेट टाइकून्स के लिए टैक्स एमनेस्टी है। अगर सब्सिडी भी है, चाहे वो फर्टिलाइज़र पे हो, तो वो फर्टिलाइज़र का सब्सिडी फर्टिलाइज़र का जो इंडस्ट्री है वो चलाने वाले उनको मिलता है। मैं समझता हूँ कि जैसे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बेनज़ीर इनकम सपोर्ट दिलवाया और बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के थ्रू हमने इस मुल्क के गरीब तरीन औरतों को माली मदद पहुँचाए, तो ऐसे हम किसान कार्ड क्यों नहीं दिलवा सकते हैं, जिससे वो जो सब्सिडी हम देते हैं वो सीधा मिडल मैन को काट के, बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट को काट के सीधा हम किसानों को पहुँचाए। ख़ास तौर पे जो छोटा ज़मींदार हो उसको डायरेक्ट अपना, चाहे वो अपना फर्टिलाइज़र का सब्सिडी हो, जैसे हमारा सीएम सिंध तो यहाँ बैठा है, हमने तो सीड के लिए भी सब्सिडी दिया, पता नहीं किस किन चीज़ों पे सब्सिडी दिया। तो हम तो बीबी शहीद का फ़िलासफ़ी को, सदर ज़रदारी का फ़िलासफ़ी को आगे लेके इंशाअल्लाह ताला इस मुल्क को मुआशी मुश्किलात से निकालेंगे। कायदे अवाम ने भी जो मज़दूरों को ताकतवर बनाया, जो लेबर को ताकतवर बनाया, अफसोस के साथ हमारा जो मेहनत कश तबका है, हमारा जो मज़दूरों को तबका है, वो काफ़ी अरसे से लावारिस है। उनको हमें सपोर्ट करना पड़ेगा। उनके जो मिल के मालिक होते हैं या जो इंडस्ट्रियल के मालिक होते हैं, उनके पास तो बहुत सपोर्ट है। मुझसे मिलना चाहे मुझसे मिल सकते हैं, किसी और से मिलना चाहते हैं, ताकतवर लोगों से मिलना चाहते हैं, उनके पास उनका पहुंच है। जो आम आदमी है उनका पहुंच नहीं है। उनका आवाज़ पीपल्स पार्टी है। पीपल्स पार्टी वो जमात है जो कम से कम तनख्वाह में इजाफा करता है, जो सरकारी लोगों की तनख्वाह में इजाफा करते हैं, जो लेबरर को, मज़दूरों को सेहत का सहूलत, इंश्योरेंस की सहूलत, जो एजुकेशन उनके बच्चे की सहूलत माजी में फराहम करते थे। और अगली बार इंशाअल्लाह ताला हम मज़दूरों को वो सपोर्ट फराहम करेंगे कि अगर आप मज़दूर हो, आप अपनी तनख्वाह से मज़दूर कार्ड के प्रोग्राम में एक छोटा हिस्सा डालते रहेंगे और आपको वो तमाम फ़ायदा जो लेबरर्स को मिल सकते हैं, वो सेल्फ एम्प्लॉयड
مزدوروں کو بھی ملیں گے، وزرائے مزدوروں کو بھی ملیں گے، اور وہ اس طریقے سے جو قائد عوام نے مزدوروں کے لیے اور محنت کشوں کے لیے ایک سپورٹ فراہم کیا تھا، اس سپورٹ کو ہم ایکسٹینڈ کریں گے انشاءاللہ تعالی ان لوگوں کو جو پرائیویٹ سیکٹر پہ بھی کام کرتے ہیں، جو زمینوں پہ بھی کام کرتے ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ آپ کا تاریخ ہے، آپ کا تاریخ ہے کہ آپ نے ہمیشہ جو بات کیا ہے وہ پورا کر کے دکھایا۔ جب صدر زرداری نے حکومت سنبھالا 2008 میں، آپ کو یاد ہوگا کہ پاکستان میں چینی کا بحران تھا، چاول کا بحران تھا، گندم کا بحران تھا، تمام چیزیں ہم باہر سے منگواتے تھے، اور 1 سال کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت نے ہم نے نہ صرف اپنا ضرورت پورا کر دیا، مگر چاہے وہ چاول ہو، چاہے وہ گندم ہو، چاہے وہ چینی ہو، امپورٹ کرنے کے بجائے ہم ایکسپورٹ کر رہے تھے۔ یہ اس لیے ہمیں معلوم ہے کہ یہ ممکن ہے، اس لیے ہم نے پہلے یہ کر کے دکھایا ہے۔ کوئی وجہ نہیں ہے کہ پاکستان، اگر ہم اپنے کسانوں کو مضبوط کرتے ہیں، کسان خوشحال ہوگا تو پاکستان خوشحال ہوگا، اور اگر آپ میرے ساتھ ہوں گے، آپ اپنا نمائندگی کریں گے، آپ میرے ساتھ نیشنل اسمبلی میں ہوں گے، تب اس قسم کے ایشوز کو اٹھا سکیں گے۔ میں جانتا ہوں کہ مشکلات ہیں، بہت زیادہ مشکلات ہیں، مگر میرا خیال میں جو ان مسائل کے حل ہیں وہ بھی ہمارے پاس موجود ہیں، وہ ہمارا منشور میں موجود ہے، ہمارے بڑوں نے ہمیں یہ سکھایا ہے، اور ہمارا بڑوں کا ایک تعلق تھا مظفر گڑھ کے عوام کے ساتھ۔ شہید محترمہ بینظیر بھٹو 27 دسمبر پہ شہید ہوئی، تو 25 دسمبر کو شہید محترمہ بینظیر بھٹو مظفر گڑھ میں آپ کے ساتھ موجود تھی، اور یہاں آپ سے وعدہ کیا گیا تھا کہ ایک برج بنایا جائے گا، اور شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے جاتے ہوئے گیلانی صاحب کو کہا کہ گیلانی صاحب اگر میں وزیر اعظم بنتی ہوں تو مجھے یاد دلوائیں کہ میں نے یہ برج بنانا ہے۔ تو شہید محترمہ بینظیر بھٹو شہید ہوا، مگر مجھے خوشی محسوس ہو رہا تھا جب میں یہاں ملتان سے سفر کر رہا تھا اور ہیڈ محمد والا پل پہ سفر کر رہا تھا، تو مجھے خوشی محسوس ہو رہا تھا کہ جو بی بی شہید کے وعدے تھے، پاکستان پیپلز پارٹی نے ان وعدے کو صدر زرداری کے، گیلانی صاحب کے وزارت عظمیٰ میں وہ وعدے پورے کیے۔ اب ان کے چاہے وہ آپ کے سوئی گیس اور بجلی کے مسئلے ہوں، آپ کا جو یہ پکا کیا گیا مظفر بائی پاس مظفر گڑھ، اور بائی پاس کا میں بعد میں آ رہا ہوں، میں کنال کا مظفر گڑھ جو ہنا ربانی کھر صاحبہ نے وزیر اعظم گیلانی صاحب سے جب ریکویسٹ کیا کہ اس کو پکا کیا جائے اور اس کا فائدہ عام آدمی کو، کسانوں کو ہوا ہے، یہی فلسفی ہم نے سندھ میں اپنایا ہے، اور سندھ کی جو کنال ہیں ان کا ہم نے تاریخ میں اتنا ان کا وہ پکا نہیں ہوئے ہیں جتنا پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت نے کروائے۔ اس سے ہمیں ذرائع معیشت کو بھی فائدہ پہنچایا گیا، اور پانی بھی بچ سکا، جو کہ ہمارے لیے، پاکستان جیسے ملک کے لیے بہت ضروری تھا۔ ساتھ ساتھ آپ کا جو ادھر ہاسپٹل بنا، جب وزیر اعظم ترکی گیلانی صاحب اور ترکیے کے جو صدر یا وزیر اعظم تھا اس وقت مجھے ایردوغان، طیب ایردوغان صاحب سیلاب کے دوران ادھر آئے تھے، تو جو ٹرکی ہاسپٹل مجھے بتایا گیا ہے ادھر جو مظفر گڑھ میں ہے، وہ بھی یہاں کے عوام کو سہولت فراہم کر رہے ہیں۔ تو یہ جو خدمت کا سفر ہے اس کو ہمیں آگے لے کے جانا پڑے گا، اور انشاءاللہ تعالی یہ آپ کی باری ہے، یہاں آپ کے لیے ایک موقع ہے۔ 3 الیکشنز ہم ساتھ مل کے لڑے ہیں، انشاءاللہ تعالی یہ جو الیکشن ہے اس میں آپ کی جیت ہوگی،
پیپلز پارٹی کی جیت ہوگی, GLA کی جیت ہوگی, تاکہ ہم وہ عوامی راج قائم کر سکے جس سے ہمارا ریاست, ہمارا حکومت عوام کی خدمت کرے, عام طبقہ کی خدمت کرے. وہ گنجائش موجود ہے کہ جس طریقے سے ماضی میں آپ نے وہ اس قسم کے انقلابی منصوبے شروع کیے جس کا فائدہ صرف اور صرف پاکستان کے غریب عوام کو ہوا ہے, اس طریقے سے اس معاشی بحران میں آپ کے پاس نہ صرف منشور موجود ہے, آپ کا تاریخ یہ ثابت کرتا ہے کہ یہ کام اب کر کے دکھاتے ہیں. تو میرا درخواست ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکن سے, پاکستان پیپلز پارٹی کے عہدیدار سے, پاکستان پیپلز پارٹی کے نمائندے سے کہ آپ عوامی لوگ ہیں, آپ نے کبھی عوام سے نہیں ڈرے ہیں, الیکشن کا مقابلہ سے نہیں ڈرے ہیں, عوام سے آپ نے کبھی اپنا منہ نہیں چھپایا ہے. ہم اپنا تاریخ پہ فخر کرتے ہیں, ہم تیار ہیں اپنا کارکردگی عوام کے سامنے پیش کرنے کے لیے, اپنا منشور عوام کے سامنے پیش کرنے کے لیے. تو آپ دیر نہ کریں, آپ دیر نہ کریں اور آپ اپنا کام تو شروع کر لیں. گھر گھر ہم نے پہنچنا ہے, لوگوں کو سمجھانا ہے کہ جو آپ کی جماعت کے خلاف کردار کشی کیا گیا پچھلے کافی دیر سے, جو کردار کشی کیا گیا وہ اس لیے کیا گیا تاکہ ہم پہ یہ سلیکٹڈ حکومتیں مسلط کر سکتے. اب انشاءاللہ تعالی اس جماعت کو جس نے مئی 9 پہ ادارے پہ حملے کیے, عوام اور ادارے کے درمیان ایک گیپ کریٹ کرنا چاہ رہے ہیں, ان کو ہم کامیاب نہیں ہونے دیں گے. اور ان کو ہروانا, ان کو شکست دلوانا کا ایک ہی طریقہ ہے, وہ مقابلہ کر کے ہروائے ان کو الیکشنز میں. اور میں اپنے پاکستان پیپلز پارٹی کے لوگوں پہ بھروسہ کرتا ہوں, میں جانتا ہوں کہ وہ مقابلہ کرنے جاتے ہیں, جبکہ ہاتھ پاؤں ان کے نہیں باندھے جاتے ہیں تو وہ مقابلہ کر کے جیت بھی جاتے ہیں. ہم نے یہ ثابت کر دیا ہے. اس دور میں آپ نے یہ ثابت کر دیا تھا جب پورا ریاست تلا ہوا تھا کہ انہوں نے خان صاحب کو جتوانا تھا, تو میرے مظفر گڑھ کے امیدواروں نے پورا ریاست کی طاقت کو شکست دلواتے ہوئے اپنے سیٹس نکالے تھے. تو اب کس چیز کا خوف ہے؟ انشاءاللہ تعالی اس بار بھی ہم ماضی سے بہتر پرفارم کریں گے, اور انشاءاللہ تعالی وہ دن دور نہیں جب پاکستان پیپلز پارٹی کا حکومت آپ کی مدد سے, آپ کا دعاؤں کی وجہ سے, آپ کی ساتھ کی وجہ سے ایک بار پھر انشاءاللہ تعالی ہم بنا کے رہیں گے اور عوام کا خدمت کریں گے. آپ سب کا بہت شکریہ, سیال صاحب کا بہت شکریہ. سریک کی صبح. اور جو مجھ سے بات رہ گیا کہ جو کام 2008 کی حکومت میں شروع ہوا تھا صوبہ کے سلسلے میں, انفارچونیٹلی پچھلے 15 سال میں بارہ وہ کوشش ناکام رہا. اس دفعہ انشاءاللہ تعالی آپ مجھے اتنے نمائندے دیں گے, آپ مجھے اتنا اسٹرینتھ دیں گے کہ میں نہ صرف اس ایشو کو اٹھا سکوں مگر آپ کو اپنا صوبہ بنا کے آپ کے پاس واپس آ سکوں. آپ کا شکریہ. اگر میڈیا کے دوستوں نے سوال نہیں پوچھنے ہیں تو پھر آگے جائیں. اچھا اتنا دور آنے دیں, میں کیسے میں سن نہیں سکوں گا. ادھر آگے آنے ادھر تھوڑا باری سچیل آپ ان کو ہٹا دیں, کرنل بابر آپ کا فوج کو ہٹا دیں. بہت بالکل بہت آپ دیکھیں گے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا
جو اس دفعہ کا منشور ہے اس میں بہت سے ایسے پروگرامز ہوں گے جو کہ بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کی طرح انقلابی پروگرامز ہوں گے. میں اس وقت سے پہلے آپ سے پورا جو تمام پوائنٹس ہے اس میں وہ تو ابھی شیئر نہیں کرنا چاہوں گا. آپ انتظار کریں، انشاءاللہ تعالی ہم آپ کو ایک عوام دوست منشور بنا کے دیں گے. اچھا، بلاول بھٹو پی ڈی ایم کی حکومت میں بلاول بھٹو ایک فون پر وزیر خارجہ بن گئے اور اب جو ہے لیول پلین فیلڈنگ کی بات کر رہے ہیں، تو یہ اس تبدیلی کی کیا وجہ ہے؟ ایک تو یا تو آپ ان کی آنکھ کا تارا تھے اور اب آپ لیول پلین فیلڈنگ کی بات کر رہے ہیں اور الیکشن کی بات کر رہے ہیں. آپ جو سوال کریں گے نا وہ اس سوال کا جواب میں دوں گا. اگر آپ مجھے وزیر خارجہ کے مطابق سوال کریں گے تو میں اس کا جواب دوں گا. آپ لیول پلینگ فیلڈ سوال پوچھیں گے اس کا جواب دوں گا. مجھ سے سوال کیا گیا سکھر میں نے اس کا سوال کا جواب دیا گیا. الیکشن کے بارے میں کل ہی انشاءاللہ تعالی پاکستان پیپلز پارٹی کا CEC بیٹھے گا اور ہم اپنا اسٹریٹجی بنائیں گے. میرا خیال میں الیکشنز ہونے چاہیے، جلد سے جلد ہونے چاہیے. بڑی عجیب بات ہے کہ ایک جماعت جو ہے وہ خود تو الیکشن ڈیٹ اعلان کر رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ فیبروری میں الیکشن ہے. اب مجھے نہیں پتا کہ الیکشنز ہے، آپ کو نہیں پتا کہ الیکشنز کب ہے، الیکشن کمشنر صاحب کو نہیں پتا کہ الیکشنز کب ہے، مگر اس جماعت کو پہلے سے پتا ہے کہ الیکشن ڈیٹ کیا ہے. تو میں پھر اگر لیول پلینگ فیلڈ کا بات نہ کروں تو کیا کروں؟ فاروق شیخ میرے ایک سوال ہے آپ سے سر. بات یہ ہے کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ پیپلز پارٹی نے مظفر گڑھ میں اور پورے پنجاب میں بڑی ترقی کی، لیکن یہ بتائیے گا کہ جو عوام اب جب تک الیکشن نہیں ہوتے یہ بھوک کے بارے بالکل نڈال ہو چکے ہیں، اس کا بھی کوئی حل ہے آپ کے پاس؟ کیونکہ آپ اسی پی ڈی ایم کا ایک حصہ بھی رہے ہیں. تو پی ڈی ایم کا حصہ تو ہم بہت پہلے رہے تھے، اور پھر اس لیے کہ ہم استعفیٰ نہیں دے رہے تھے یا پتہ نہیں کیا ہو رہا تھا ہمارا اپوزیشن کے دوران، تو ہمیں شو کاز نوٹس دیا گیا اور پی ڈی ایم سے آؤٹ ہوا. تو تب سے ہم پیپلز پارٹی اور پی ڈی ایم کا الائنس کے تحت جو ہے ہم نے حکومت سنبھالا تھا. پی ڈی ایم اور پیپلز پارٹی حکومت میں ساتھ تھے، مل کے ہم نے بہت کام کرنے کی کوشش کیے، اور پاکستان پیپلز پارٹی اپنے وزارتیں کے جواب دہ ہیں. پی ڈی ایم اور پی ڈی ایم کے سربراہ پی ڈی ایم کے جو وزارتیں ہیں وہ جواب دہ ہیں. I can't hear, sorry. آج کل وہ ٹی وی پہ بیٹھ کے جو پی ایم ایل این والے ہیں وہ یہی ذمہ ٹھہراتے ہیں کہ جناب پیپل پارٹی والے ہمارے ساتھ ہیں، ہمارا کہنا کا وہ ہماری ذمہ داری نہیں ہے، وہ بھی ہمارے ساتھ ہیں. بالکل ہم ساتھ ہیں. آپ کا تجربہ یہ فکر کا ٹھیک رہا؟ بالکل نہیں، میرا خاص طور پہ لوگ سیاست میں میرا خیال میں پاکستان کے مسائل ایسے ہیں، پاکستان کے مسائل ایسے ہیں کہ کوئی ایک جماعت یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ اکیلے ساری چیزیں کو سنبھالیں گے. پاکستان پیپلز پارٹی کا خیال ہے کہ آپ کو سب کو ساتھ لے کے جانا پڑے گا، آپ کو سب کو انگیج کرنا پڑے گا. اس لیے مسائل اتنے سنگین ہیں کہ یونٹی کے ساتھ کے بغیر آپ ان مسائل کے حل نہیں نکال سکتے. افسوس کے ساتھ خاص طور پہ یہاں پنجاب میں اور مرکزی پنجاب میں ہمارا پالیٹکس میں اتنا پولرائزیشن ہوا ہے کہ ہم سیاسی مخالف کے بجائے دشمن بن رہے ہیں، ذاتی دشمن بن رہے ہیں، اور اس طریقے سے آپ پاکستان کو پاکستان کے مسائل سے نہیں نکال سکیں گے. ہمیں ایک ایسا ایکویلیبریم پھر سے بنانا پڑے گا جس سے تمام سیاسی جماعتیں اپنے دائرے میں اپنے سیاست تو کرتے رہیں، لیکن ہم مل کے ملک کو ان مسائل سے نکالا جائے. یہ نفرت کی سیاست، یہ تقسیم کی سیاست، یہ گالم گلوچ کی سیاست، اس کو ہمیں ختم کرنا پڑے گا، دفن کرنا پڑے گا تاکہ پاکستان آگے بڑھے. آخری سوال رانا صاحب بڑا آسانی ہوگا شاہین صاحب اگر ایک بندہ ایک آپ کوئی آپ فیصلہ کرو کہ کون سوال پوچھے گا. نہیں ایک منٹ شاہین صاحب ایک منٹ میں آپ کا ایک منٹ آپ ایک کر کے جرنلسٹ کا نام لے کے سوال پوچھے تاکہ یہ تھوڑا سا کوآرڈینیٹ آرگنائز کر کے یہ پریس کانفرنس. ایک منٹ آپ پوچھے نا، اگر آپ کو نہیں معلوم ہے شاہین صاحب میں کسی اور کو ذمہ داری دے سکتا ہوں. چلے سیال صاحب آپ ایسے آپ اس وقت
90 दिन में इलेक्शन की बात करें, जबकि जरदारी साहब हल्का बंदियों की बात करें, उसके बाद इलेक्शन की बात करें, तो क्या ये गैरानी इक़दाम है? एक तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जो सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का पॉलिसी है उस पर मैंने आपको बताया, वो आइन के मुताबिक हमारा नुक्ते नज़र हैं। जहाँ तक डिलिमिटेशंस की बात है, वो भी मेरा ख्याल ये था कि अगर डिलिमिटेशंस होना था तो आप डिलिमिटेशंस करवा दें, मगर इसलिए कि आइन कहता है कि 90 दिन में, तो आप वो डिलिमिटेशंस 90 दिन में कर दे। सीट्स में कोई फ़र्क भी नहीं आ रहा है तो मुश्किल नहीं होना चाहिए। अगर कोई ज़िद है या कोई वजह है या कोई मजबूरी है कि उसको आगे भी लेके जाना पड़े, तो आगे लेके, फिर मेरे हाथ में नहीं है, किसी और के हाथ में, इलेक्शन कमीशन के हाथ में कि डेट कब दे। तो वो डेट क्या है? डेट 90 डेज में नहीं है। अगर मेरा सीसी इजाज़त देते और मैं ये मानता भी हूँ, तो आप मुझे बताएं कि 95 डेज में, 100 डेज में, 110 डेज में, 120 डेज से 10 साल क्या इरादा है? डेट तो दो। फारूक एक मिनट यार, फारूक शेख 2024 में आप इलेक्शन देख रहे हैं। रावल साहब, आप पीडीएम का भी हिस्सा रहे, एंड जो इलेक्शन है पीपल्स पार्टी वो पंजाब और कौमी असेंबली में सीट एडजस्टमेंट के साथ जाएगी या अलग? हम पीडीएम के साथ हुकूमत में थे और हम जहाँ तक इलेक्शन का स्ट्रैटेजी होगा वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी फैसला करेगा। मेरा जो ज़ाती ख्वाहिश है वो ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का तीर हर कॉन्स्टिट्यूएंसी में, बट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का सीसी ये फैसला करेगा। आपने कर लिया, आपने गाँव का अमरान बोल चैनल बोल के लब आजाद है तेरे। बोल जल्दी कर, 2024 में क्या आप इलेक्शन देख रहे हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी? कल हमारा सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी मीटिंग है और उसमें हम अपना पार्टी का पॉलिसी उसके बाद सामने रखेंगे। आइन के मुताबिक जहाँ तक मैं तो सिर्फ ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से पढ़ के आया हूँ, इतना बड़ा यूनिवर्सिटी शायद नहीं है, मगर जो मुझे थोड़ा बहुत उधर से पढ़ने का जो मुझे सिखाया गया है, एक आम आदमी अगर आइन को पढ़े तो साफ लिखा हुआ है कि 90 दिन। बाकी बड़े लोग हैं वो मुझे समझाएंगे कैसे 90 दिन नहीं। अदनान अच्छा बिलावल साहब, पीडीएम से पहले आपने एक मिसाक जमहूरियत साइन किया था नवाज शरीफ। ओ पीडीएम मिसाक जमहूरियत में इंटरेस्टेड नहीं है। पहले तो था, हमने चाहा कि COD 2 भी बने, हमने तो चाहा कि पाकिस्तान में ये रेकन्सिलिएशन। हाँ, आप लोगों ने मिसाक जमहूरियत साइन किया था, उसके बाद जो पाकिस्तान की जो सियासत है उसमें काफ़ी फैलाव आ गया था सियासी तौर पर, काफ़ी बेहतरी आई थी। तो अब आपको नहीं लगता जो एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल इक़दाम किए जा रहे हैं, तो आपको नहीं लगता कि PTI को भी कौमी भारी में लाया जाए, उन्हें भी एक टेबल पे बिठाया जाए और एक नया मिसाक जमहूरियत वक्त? देखो, जहाँ तक मैं पीडीएम की बात है मैं उनके लिए बात नहीं कर सकता। उतना कह सकता कि हमने कोशिश तो किया था कि नया COD हो, नहीं हो पाया। जहाँ तक आपका सवाल PTI के हवाले से हैं, जो लोग खुद May 9 के हमले में इन्वॉल्व थे, जिन्होंने हमारे इदारे पे हमले किए अपने ज़ाती मफाद की वजह से, अपनी साजिश की वजह से, वो बड़ा साजिश था, एक दिन पूरा का पूरा कहानी सामने आएगा। तो उनसे तो हमारे लिए बहुत मुश्किल है जो खुद उसमें इन्वॉल्व थे। जो नहीं थे, मेरे ख्याल में चाहे वो PTI हो, चाहे वो कोई भी सियासी जमात हो, बिल्कुल उनको सियासत के दायरे में होना चाहिए, हमारा ओवरऑल पॉलिटिकल प्रोसेस का हिस्सा होना चाहिए। हम सब इस मुल्क में रहते हैं, हम सब जो भी हमारा सियासी नुक्ते नज़र होगा, फ़र्क होगा, लेकिन हम सब इस मुल्क के शहरी हैं, पाकिस्तानी हैं। और कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने नारा दिया था कि ना मेरा ना तेरा, हम सब का पाकिस्तान, और वो मेरा इस इलेक्शन का नारा होगा कि हम सब का पाकिस्तान। थैंक यू सर, चलो एक सेल्फी।